बशीर खान लाहौर का रिहायशी था। उसके दो बड़े भाई थे। तीनों की शादियां हो चुकी थीं और तीनों के पास औलाद जैसी नेमत भी थी। बशीर खान के दो ही छोटे बेटे थे, बाकी सबकी औलाद बड़ी थी। बशीर खान और उसके दोनों भाई ड्राइवरी करते थे। बशीर खान तो लाहौर में ही गाड़ी चलाता, जबकि उसके बड़े भाई लाहौर से पेशावर तक जाते थे। खान ट्रांसपोर्ट में उनका बाप शहरोज का नाम काफ़ी मशहूर था। इसी नाम की वजह से उन्हें माकूल तनख्वाह पर रख लिया गया था। तीनों भाइयों में इत्तफाक था, सब प्यार मोहब्बत से रहते और ज़िंदगी बहुत खूबसूरत गुजर रही थी, और शायद आगे भी खूबसूरत गुजरती अगर बशीर के साथ वो अजीबो गरीब वाक़या पेश ना आता। बशीर खान रात की ड्यूटी करके 11 बजे अपनी गाड़ी अड्डे पर दूसरे बंदे को देकर सारा पैसा जमा करवा के घर आ जाता। उसके बड़े भाई का बेटा हाफिज़ कुरान था। वो रात 12 बजे टीवी पर तिलावत कुरान सुनता रहता था। बशीर खान जब भी रात को घर आता तो भतीजे के कमरे से तिलावत की आवाज़ आ रही होती, तो बेइख्तियार उसके कदम अपने भतीजे के कमरे की तरफ चल पड़ते। वहाँ काफ़ी देर बैठकर तिलावत सुनता तो रूह को सुकून पहुँचता। इस तरह उसके दिन भर की थकावट उतर जाती और फिर वो सोने चला जाता। मंगल का मनहूस दिन था जब रात को बशीर ने अपनी ड्यूटी पूरी की और गाड़ी अड्डे पर खड़ी करने के बाद अपनी मोटरसाइकिल निकाली और घर की तरफ रवाना हुआ। स्टॉप से सीधा पुल की तरफ मुड़ गया। उसके आगे बड़ी आबादी के करीब उनका बड़ा सा घर था। उस रास्ते से गुजरने के लिए उसे रोजाना कब्रिस्तान से गुजरना पड़ता था। कब्रिस्तान से चंद कदम दूर उसकी मोटरसाइकिल ने चलने से जवाब दे दिया। मोटरसाइकिल का प्लग शॉर्ट हो गया था और वहां दूर दूर तक कोई मैकेनिक नहीं था। वापस जाता तो बहुत देर हो जाती। घर से थोड़े फासले पर था, सो बशीर ने पैदल चलने का सोचा और मोटरसाइकिल को खींचता धकेलता कब्रिस्तान से गुजरने लगा। यहाँ से वो पहले भी गुजरता था, मगर उसे कभी खौफ महसूस नहीं हुआ था। आज न जाने क्या बात थी कि कब्रिस्तान में कदम रखते ही एक पुरअसरार सी लहर उसकी रीढ़ की हड्डी में सिरायत कर गई। वो खौफजदा होकर चारों तरफ देखता हुआ आगे बढ़ने लगा। बशीर ने खुद को संभाला और काफी हद तक कामयाब भी हो गया था, मगर कोई तो पुरअसरार चीज जरूर थी जो माहौल को गवाह बना रही थी। अभी वो कब्रिस्तान के वस्त में ही पहुंचा था कि एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। वो किसी औरत की आवाज थी। पक्की टाइलों से बनी कब्र के पीछे से वो आवाज आ रही थी। बशीर खान का तजस्सुस जाग उठा और आंखों में खौफ दोहराया। आहिस्ता आहिस्ता कब्र के करीब पहुंच गया। औरत की आवाज़ अब वाज़े हो चुकी थी, लेकिन काफ़ी कोशिश के बाद भी बशीर खान को औरत की आवाज़ के अल्फाज का मतलब समझ नहीं आ रहा था। वो आगे बढ़ा तो एक रूह अफ़ज़ा मंजर उसकी आंखों के सामने था। एक नौज़ायदा बच्चे की कफन में लिपटी लाश और खुली कब्र। सबसे अजीब बात कि एक औरत मौजूद थी। उसने अपने बाल पूरी तरह से खोले हुए थे और बच्चे का कफन उतार कर कुछ कर रही थी। पहले तो बशीर ने सोचा कि चुपचाप यहाँ से खिसक जाऊं, मगर उसके ज़मीर ने इजाज़त ना दी। वो औरत उस बच्चे की लाश की बेहुरमती कर रही थी। एक मुसलमान होने के नाते बशीर खान का फ़र्ज़ बनता था कि वो उसे रोके। बशीर का पख्तूनी खून जोश में आया और फैसला किया, ख्वाह ये औरत कोई मावराई मखलूक ही क्यों ना हो, इसे रोकना होगा। मगर वो पहले देखना चाहता था कि औरत आखिर कर क्या रही है। वो दबे पांव कब्र के बिल्कुल पास आ गया। उसने देखा कि वो औरत बच्चे को सुरमा लगा रही है और औरत ने अपनी उंगली से एक बिंदिया बच्चे के माथे पर लगाई। फिर नामालूम ज़बान में कुछ बुड़बुड़ाने लगी और फिर वो बच्चे के ऊपर बैठकर साथ भरे पानी के घड़े से अपने ऊपर पानी फेंकने लगी। बशीर खान की समझ में आ गया कि ये औरत क्या कर रही है। बशीर खान ने सुन रखा था कि ऐसे अमल बे औलाद औरतें करती हैं ताकि उन्हें औलाद हो सके। बशीर खान कब्र की ओर से निकला और उस औरत को बालों से पकड़ लिया और एक जोरदार झटके से औरत को बच्चे की लाश के ऊपर से हटा दिया। जाहिल औरत, क्या शैतानी काम कर रही है तू? औरत बदहवास हो गई। बशीर खान ने अभी तक औरत के बाल पकड़े हुए थे। मुझे छोड़ दो, तुझे छोड़ दूं ताकि तू फिर ये गंदा काम करे। मैं तुम्हें खुश कर दूंगी, तुम जितनी दौलत चाहते हो मैं दूंगी तुम्हें। मगर बशीर खान ने औरत की बात पूरी होने से पहले ही औरत को एक जोर आवर झटका दिया। मैं तो अब तुम्हें थाने में ही छोड़ूंगा। थाने का नाम सुनकर औरत की आंखों में खौफ समा गया।
ایسا مت کرنا، سارے خاندان میں بے عزتی ہو جائے گی۔ عورت نے بشیر کے آگے ہاتھ جوڑے۔ اچھا تو پھر وعدہ کرو کہ آئندہ کوئی بھی اس قسم کا گھٹیا کام نہیں کرو گی۔ چل میرے ساتھ، میں تجھے گھر چھوڑ کر آؤں۔ نہیں نہیں، میں گھر خود چلی جاؤں گی۔ تم میرے ساتھ نہ آؤ تو مہربانی ہوگی۔ نہیں، میں تیرے ساتھ ضرور آؤں گا اور تیرے کسی بڑے سے بات کروں گا تاکہ تو آئندہ ایسا کوئی اور قدم نہ اٹھائے۔ اچانک وہ بشیر خان کے قدموں میں جھک گئی۔ بشیر خان نے سمجھا کہ وہ اس کے پاؤں پکڑے گی اور ساتھ نہ آنے کے لیے منت سماجت کرے گی، مگر بشیر کے تمام اندازے غلط ہو گئے۔ جب عورت نے جھک کر بشیر خان کے قدموں کے پاس سے گھڑا اٹھایا اور کمال پھرتی سے اس کے منہ پر دے مارا، بشیر خان نیچے گرا اور ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ عورت نے پاس پڑے دوپٹے سے اپنا منہ ڈھانپا اور قبرستان سے باہر کی طرف بھاگی۔ سڑک پر جا کر ایک رکشہ روکا اور غازی روڈ جانے کو کہا۔ غازی روڈ اتر کر ایک گلی میں داخل ہوئی۔ تھوڑا دور پیدل چلنے کے بعد سیڑھیاں چڑھی اور اوپر فلیٹ میں چلی گئی۔ فلیٹ میں سامنے ایک شخص بیٹھا تھا جس کی عجیب سی شکل تھی۔ عورت اس کے پاس جا بیٹھی اور کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ اس شخص نے ہاتھ اوپر اٹھا کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ میں جانتا ہوں سکینہ، تم اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ بس تم کالی طاقتوں کا شکر ادا کرو کہ انہوں نے کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھایا، ورنہ عمل کے رکنے سے تمہاری جان کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا، اور یہ تمہارا پہلا عمل تھا جس کے خلاف کالی طاقتیں کچھ نہ کر سکیں۔ اب میں کیا کروں، آپ بتائیں۔ اب تمہیں کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں۔ جس کام کو اس نامراد نے روکا ہے، اب یہ کام وہی کرے گا۔ تمہارا عمل ضرور پورا ہوگا، اور اگر کالی طاقتوں نے چاہا تو تمہیں ضرور اولاد ملے گی، مگر تم روزانہ کی طرح مجھے خوش کرو تو۔ آخری الفاظ کے ساتھ ہی اس کے چہرے پر اور ہونٹوں پر ہوس بھری مسکراہٹ تھی۔ مجھے اولاد کے لیے جو کچھ بھی کرنا پڑے گا میں کروں گی، سکینہ نے مضبوط لہجے میں کہا۔ وہ آدمی اٹھا اور اس نے دروازہ بند کر دیا۔ بشیر ہوش میں آیا تو وہ عورت جا چکی تھی، اور نہ جانے پتہ نہیں کتنی دیر وہ قبرستان میں بے ہوش پڑا رہا تھا۔ گھڑے کی ٹھیکری نے اس کے سر کو بہت گہرا زخم دیا تھا۔ بشیر خان نے گھر جانے کا ارادہ کیا، مگر جانے سے پہلے اس نے بچے کو دفنا دیا۔ گھر آ کر وہ سیدھا اپنے بھتیجے کے کمرے میں گیا جو اس وقت بھی تلاوت قرآن پاک سن رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اٹھ کر سونے کے لیے چلا گیا، کیونکہ صبح اسے جلدی اٹھنا تھا اور موٹر سائیکل بھی ٹھیک کروانی تھی۔ 4-5 دنوں میں یہ واقعہ اس کے ذہن سے اتر گیا، مگر جب بھی چھٹی کے وقت قبرستان سے گزرتا تو اسے وہ عورت یاد آ جاتی۔ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اس نے عورت کو تو بھگا دیا ہے، بس اب بات ختم ہو گئی، مگر اس کی زندگی کا سب سے بھیانک حصہ تو اس کے بعد سے شروع ہونے والا تھا، جس سے وہ لا علم تھا۔ منگل کا دن پھر آ گیا۔ ڈیوٹی سے آ کر بشیر گھر میں داخل ہوا، تھوڑی دیر تلاوت سنی اور پھر اپنے کمرے میں سونے چلا گیا۔ اس کی بیوی اور بچے حسب معمول سو چکے تھے، وہ بھی سو گیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب وہ اٹھا۔ اس نے اپنے بستر کی طرف دیکھا، اس کا اپنا ہی ہم شکل وہاں سو رہا تھا۔ وہ باہر نکلا اور خود بخود اس کے قدم زمین سے اٹھ گئے۔ وہ اڑتا ہوا ایک قبرستان میں پہنچا۔ وہ کوئی اور ہی قبرستان تھا۔ ایک چھوٹی سی قبر کے پاس وہ اترا۔ غیر ارادی طور پر اس کے ہاتھوں نے قبر کھودنے شروع کر دیے۔ قبر گیلی اور تازہ تھی۔ چند لمحے میں قبر کھودنے کے بعد ایک بچہ اس کے ہاتھوں میں تھا۔ اس نے بچے کی لاش کو ایک طرف رکھا، قبر کو بڑی مہارت کے ساتھ بند کر دیا، بچے کو اٹھایا اور پھر سے اڑنے لگا۔ نہ جانے کون سی جگہ تھی کہ سیڑھیاں ہی اوپر کو جا رہی تھی۔ اس کے کانوں میں کوئی کہہ رہا تھا کہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ جاؤ۔ وہ اوپر چلا گیا۔ اندر جا کر اس نے ایک شخص اور ایک عورت کو دیکھا۔ وہ شخص اسے ہی دیکھ رہا تھا، مگر عورت کی نظروں سے بشیر خان اوجھل تھا۔ عورت پر نظر پڑتے ہی بشیر خان ٹھٹک گیا۔ وہ کچھ کہنا چاہ رہا تھا، مگر کوئی عجیب طاقت اسے اپنے قبضے میں کیے ہوئے تھی۔ اس بچے کو لے جاؤ اور اپنا عمل پورا کرو، اس شخص نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے عورت سے کہا۔ تو عورت ایک کونے میں بنے کمرے نما کوٹھڑی میں بچے کو لے کر چلی گئی۔ تم چلے جاؤ، اب جب تمہاری ضرورت ہوگی بلا لیا جائے گا، تمہارا جسم تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ بشیر خان اس شخص کی بات سن کر کمرے سے نکل گیا۔ اس کی آنکھ کھلی تو وہ بہت خوف زدہ ہوا۔ نہ جانے کیسا خواب تھا یہ، بشیر خان نے سوچا اور حالات کا جائزہ لینے لگا۔ صرف 6 منگل تمہیں اور یہ عمل کرنا ہوگا، اور پھر دیکھنا تمہیں ضرور اولاد ہوگی۔
नागेश बाबा ने सकीना से कहा, अभी अभी बच्चे पर अमल करके बाहर निकली थी, मगर आपने कहा था अभी अमल वही शख्स करेगा, मगर यहाँ तो अचानक ही ये बच्चा आ गया, वो शख्स क्यों नहीं नजर आया मुझे? ये सब तुम नहीं समझ सकती सकीना, जब इंसान सोता है तो रूह उसका साथ छोड़ देती है, और हमने बशीर खान की रूह को काबू में कर लिया। अब वो हर मंगल के दिन हमें कोई ना कोई बच्चा दे जाएगा, और वो यही समझेगा कि उसने ये ख्वाब देखा है। अब तुम इस बच्चे की लाश के टुकड़े करो, और अगले मंगल तक तुमने ये गोश्त खाना है, और कोशिश करो कि अपने शोहर को भी खिलाओ इसमें से। जाओ अब अपने घर और अपना काम करो। सकीना ने जल्दी से बच्चे को शॉपिंग बैग में डाला और अपने घर चली गई। इंसान और शैतान की जंग अज़ल से जारी है और आखिरत तक जारी रहेगी। शैतान के बहकावे में वही आता है जिसका ईमान कमज़ोर होता है, और सकीना का शुमार भी उन्हीं कमज़ोर ईमान वाली औरतों में होता था। सकीना का खावंद इश्तियाक बहुत ही नेक सिफ्त आदमी था। इश्तियाक वालदैन का इकलौता बेटा था और वो पोश एरिया में एक शानदार कोठी में रहते थे। सकीना के सास ससुर भी बहुत अच्छे थे। उसकी सास रिवायती सासों से बिल्कुल उलट थी, मगर पोते पोती की आस किसे नहीं होती, और वो भी जब उसका बेटा इकलौता हो। सास कभी कभी कह देती थी कि तुम हमें कब पोता दोगी। डॉक्टर्स की रिपोर्ट के मुताबिक मियाँ बीवी दोनों में कोई नुक्स ना था, बस कुदरत की तरफ से ही देर थी। सकीना के घर में काम करने वाली मासी ने उसे नागेश बाबे से मिलने की तरगीब दी थी, और फिर ममता की तड़प ने उसे गुनाहों के दलदल में इतना धकेल दिया कि अब वो चाहते हुए भी वापस नहीं आ सकती थी। सास बहू पर इतनी नज़र तो नहीं रखती थी, ना सास के दिल में कोई मैल था, मगर पिछले 1 माह से बहू रात को देर से घर आती तो सास के दिल में अचानक सौ तरह के वसवसे उठते थे। आज भी जब सकीना रात को 1 बजे घर लौटी तो सास, जो कब से उसके इंतजार में जाग रही थी, बहू के आगे आन खड़ी हुई। सकीना बेटी, एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगी? जी अम्मी बताएं। बेटा, इतनी रात को घर से बाहर रहना एक औरत के लिए अच्छी बात नहीं है। माँ जी, मैं अपनी दोस्त नाइला के पास गई थी और वक्त का पता ही नहीं चला। अच्छा, अगर खाना खाना है तो खा लो और सो जाओ। इस इश्तियाक को तो घर की फिक्र ही नहीं। कारोबार में ऐसा मसरूफ हुआ है कि 2 हफ्ते से पहले घर ही नहीं लौटता। सकीना जाने के लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ी तो सास ने कहा, बेटा ये शॉपर में क्या लाई हो? कुछ नहीं माँ जी, थोड़ी सी शॉपिंग की थी। सकीना ने बज़ाहिर तो सुकून से कहा, मगर उसके अंदर एक तूफान सा उबल पड़ा। वो सोच रही थी कि अगर सास ने इसरार किया तो उसे क्या दिखाएगी। एक बच्चे की लाश के टुकड़े लाई हूँ। अच्छा जाओ बेटा, आराम करो। सास ये कहकर अपने कमरे में चली गई और सकीना ने सुकून का सांस लिया। उसने बच्चे का एक टुकड़ा उबाला और नमक मिर्च लगाकर खाने के लिए मुंह तक ले ही गई थी कि अचानक करेहत की वजह से उसे उबकाई आई। भागकर बाथरूम की तरफ गई। उल्टी करने के बाद वो ये सोचने लगी कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो पाएगी, और फिर उसे शैतानी ताकतों का भी डर था। इस ख्याल के साथ ही वो बाथरूम से निकली और पके हुए बच्चे के गोश्त के टुकड़े को खाने लगी। इस घिनौने काम के बाद वो बिस्तर पर चली गई। तरह तरह की सोचों ने उसे घेर लिया। ये महीने का 3रा मंगल था जब बशीर खान ने वही ख्वाब देखा कि वो कब्रिस्तान से एक बच्चे की लाश निकाल कर जा रहा है, और फिर वही सीढ़ियाँ चढ़ता है और उसी शख्स को बच्चा देकर वापस आ जाता है। बशीर खान पहले तो ख्वाबों से इतना परेशान नहीं हुआ था, मगर अब परेशानी उसके चेहरे से टपक रही थी। दूसरे ही दिन वो एक डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर को सारी बात बताई। डॉक्टर ने चेकअप किया और बोला, तमाम रिपोर्ट्स दुरुस्त हैं, आप बिल्कुल ठीक हैं, मगर एक बात पूछूं, आप साफ साफ बताना। मेरे पास ऐसे केस पहले भी आए हैं जिनमें मरीज एक ही तरह का ख्वाब बार बार देखता है। या तो वो मंजर उसकी जिंदगी आना होता है या फिर आ चुका होता है, मगर ऐसे लोग आटे में नमक के बराबर होते हैं। ज्यादातर लोग वो होते हैं जो किसी चीज को देखकर उसका असर अपने लाशऊर में छोड़ देते हैं। फिर जब वो इंसान सोता है तो उसका शऊर सो जाता है और लाशऊर जाग जाता है। तभी लाशऊर में बैठे ख्यालात या गुजरे मनाजिर उसे ख्वाब की सूरत में नजर आते हैं। बशीर साहब, क्या आपके साथ भी कोई ऐसा वाकया पेश आया है? जी डॉक्टर साहब, वाकई मेरे साथ ऐसा हुआ है। बशीर ने डॉक्टर को कब्रिस्तान में दाखिल होने से लेकर बेहोश होने तक के तमाम वाकयात सुना दिए।
بشیر صاحب بالکل یہی وجہ ہے کہ وہ واقعہ آپ کے لاشعور سے چپک گیا ہے۔ پھر اس نے بشیر خان کو کچھ ادویات لکھ کر دی۔ بشیر خان کلینک سے باہر نکلا اور ادویات کی پرچی پھاڑ دی۔ وہ ڈاکٹر کی باتوں سے مطمئن نہیں تھا۔ اس نے ایک بار نہیں 3 بار یہ خواب دیکھا تھا، بلکہ خود اپنی آنکھوں سے قبرستان والی عورت کو دیکھا تھا۔ بشیر کو ڈاکٹر کی کسی بات پر تسلی نہیں ہوئی تھی۔ اگر یہ خواب ہی تھا، اگر یہ خواب ہی تھا پھر اسے روزانہ نظر آتا، اس کے لاشعور میں چپکا جو ہوا تھا۔ مگر اس کے اندازے کے مطابق ہر 7ویں دن یہ خواب آتا تھا اور وہ کسی مختلف قبرستان سے بچے کی قبر کھودتا اور نامعلوم پتے پر نامعلوم شخص کو پہنچاتا نظر آتا۔ وہ سوچوں میں غرق روڈ پر چلا جا رہا تھا کہ اسے ایک دوست کی آواز آئی۔ بشیر خان آج ڈیوٹی پر نہیں گئے؟ اس کے دوست مختار نے قریب آتے ہوئے پوچھا۔ محلے میں اس کی سبزی کی دکان تھی جہاں اس کا لڑکا بیٹھتا تھا اور مختار سبزی منڈی سے سبزی لانے تک ہی محدود کام کرتا تھا۔ بس یار کسی ڈاکٹر سے چیک اپ کروا لو۔ یار مختار، میری بیماری ڈاکٹر کے بس سے باہر ہے، مگر مسئلہ ہے کیا؟ کچھ نہیں یار، چھوٹی سی بات ہے، بشیر ٹالنے لگا۔ یار بشیر، کبھی کہتے ہو چھوٹی سی بات ہے اور کبھی کہتے ہو کہ ڈاکٹر کے بس سے باہر ہے۔ مجھے بتاؤ تو صحیح کہ بات کیا ہے۔ آؤ میرے ساتھ، سامنے والے ہوٹل میں چائے پیتے ہیں اور اس مسئلے کا حل بھی نکالتے ہیں۔ دونوں دوست ہوٹل میں چلے گئے اور چائے پیتے ہوئے باتیں کرنے لگے۔ بشیر نے ساری بات بتائی۔ بشیر، میرے پاس ایک پیر کا پتہ ہے، ہو سکتا ہے وہاں تمہارا مسئلہ حل ہو جائے۔ مختار، میں بھی کچھ ایسا ہی سوچ رہا تھا، تم مجھے پیر صاحب کا پتہ دے دو۔ مختار نے کاغذ پر پینسل سے پتہ لکھ کر دے دیا۔ ایک بات یاد رکھنا، یہ پیر صرف دن کو تعویذ دیتے ہیں، رات کو نہیں۔ اگلے ہی دن بشیر پیر نواز صاحب کے آستانے پر چلا گیا۔ وہاں کافی رش تھا۔ باری آنے پر وہ اندر جانے لگا تو دروازے کے پاس بیٹھے ہوئے شخص نے اسے روک لیا۔ کتنی فیس ہے؟ جناب صرف 200 روپے، اور کام نہ ہونے کی صورت میں آپ کو 500 روپے واپس دیے جائیں گے، مگر کام ناجائز نہیں ہونا چاہیے۔ بشیر نے 200 روپے اس کو دیے اور اندر چلا گیا۔